अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस्लामाबाद मां सिंध टीवी न्यूज़ जे प्रोग्राम राजधानी टाइम सां गॾु हाज़िर आहियां आता राजड़। राणे साहब, पंहिंजे अॼोके हिन प्रोग्राम में वज़ीर आज़म मियां नवाज़ शरीफ़ जे अमरीका जे दौरे ते ॻाल्हाईंदासूं, जिते हुनजी अॼु मुलाक़ात थियणी आहे कुझु कलाकनि खां पोइ अमरीकी सदर बारक ओबामा सां। और उनखां अॻु में जनरल असेंबली जे इजलास में शिरकत लाइ मियां नवाज़ शरीफ़ अॻु में अमरीका वञी चुको आहे, पर उन दौरान उनजी अमरीकी सदर सां मुलाक़ात न थी सघी हुई। हींअर अमरीकी सदर जी ख़ासि दावत ते वज़ीर आज़म हुते पहुतल आहे। इन मुलाक़ात जी एजेंडा छा आहे, कहिड़ियूं शयूं डिस्कस थींदियूं, छा थियण जो इम्कान आहे। ख़ासि करे वज़ीर आज़म जे रवाने थियण खां पोइ एमनेस्टी इंटरनेशनल रिपोर्ट जेका जारी कई, उन रिपोर्ट में ड्रोन हमलनि ते तमामु सख़्तु मौक़िफ़ ॾेखारियो आहे हिन आलमी इदारे। त ड्रोन हमलनि जे हवाले सां वज़ीर आज़म जो मौक़िफ़ छा हूंदो, छा अमरीकी इंतज़ामिया इहो मुतालबो मञण लाइ तयारु थींदी त ड्रोन हमला फौरी तौर ते ख़तमु थी वञनि पाकिस्तान अंदरि। इहे सभु इशूज़ असां डिस्कस कंदासीं। मूंखे जॉइन किया है इस्लामाबाद के सीनियर सहाफ़ी जनाब एजाज़ अहमद साहब। एजाज़, आपको वेलकम कहता हूँ। सबसे पहले तो इस वक्त हमारी जो माशी सूरत हाल है पाकिस्तान की, IMF से हालांकि हमने कर्जा भी लिया, उसके बावजूद आप रिजल्ट्स देख रहे हैं रोज़ बरोज़ कम होते जा रहे हैं। तो कहा यह जा रहा है कि मियाँ साहब जो गए हैं अमेरिका, तो एक तो माशी फ्रंट पे वहाँ पर वो अमेरिका से कुछ हेल्प की दरख्वास्त करेंगे, उसके साथ साथ ड्रोन का जो इशू है, वार ऑन टेरर है, पाकिस्तान ने तालिबान के साथ बातचीत शुरू करने का जो एक ऐलान किया है APC के बाद। तो ये तमाम इशूज़ हैं। क्या आप समझ रहे हैं कि वज़ीर आज़म मियां नवाज़ शरीफ जो गए हैं कुछ हासिल होगा पाकिस्तान को, या जैसे कुछ तजदीदगार ये खदशा दिखा रहे हैं कि शायद अमेरिका की तरफ से कुछ और नए मुतालबात पेश किए जाएँ मियां नवाज़ शरीफ को और हमें लेने के देने न पड़ जाएँ? देखिए, जो पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात की तारीख है वो कोई बहुत दरख्शां नहीं है, बहुत कोई हौसला अफजा भी नहीं है। अमेरिका और पाकिस्तान दोनों, पाकिस्तान की ये बदकिस्मती रही है कि हमारे यहाँ चूँकि फ़ौजी कायदीन रहे हैं हमेशा, तो वो अपने सर्वाइवल के लिए पाकिस्तान को बिला किसी शर्त अमेरिका की गोद में डालते रहे हमेशा। हालांकि एक मौका ऐसा भी था कि हमने रशियन ब्लॉक को लूज़ किया और फिर अमेरिकन ब्लॉक में गए, और उसके बाद हम आज जिस स्टेज पे खड़े हैं ये उसी सारे मामलात का नतीजा है। लेकिन गुज़िश्ता 10-12 साल के जो हालात हैं उसमें अमेरिका ने भी ये रियलाइज़ किया है कि उसको पाकिस्तान की ज़रूरत है। लेकिन ये ऐसी ज़रूरत नहीं है कि जिसकी बुनियाद पर सिर्फ ये कहा जा सके कि पाकिस्तान उससे अपनी तमाम शराइत बनवा लेगा। पाकिस्तान को भी अमेरिका की ज़रूरत है, और पाकिस्तान को अमेरिका की ज़रूरत ज़्यादा है बनिस्बत अमेरिका की पाकिस्तान को ज़रूरत के। और यही एक वजह है कि अमेरिका जो है वो पाकिस्तान पर अपने मफादात के हवाले से दबाव डालता है। जो जब भी हमारे हुक्मरान, ख़ास तौर पर हमारे पाकिस्तान में और या साउथ एशिया में जब हुक्मरान आते हैं, तो उनकी कोशिश और ये ख्वाहिश होती है कि वो पहला दौरा अमेरिका का करें, क्योंकि अमेरिका के साथ जब उनकी टोन सेटिंग हो जाती है पहले दौरे में, तो उसके बाद फिर उनकी हुकूमत और उनकी कामयाबी और नाकामियों का भी फैसला उन्हीं बुनियादों पर हो जाता है। फिर दुनिया के दीगर ममालिक और अदारों के साथ ताल्लुकात भी उनके उसी तरह से हो जाते हैं। पाकिस्तान में बदकिस्मती से चूँकि एक जिसको यहाँ हम अपने लोकल डिक्शन में या अपनी लोकल इस्तिलाह में गैरत ब्रिगेड कहते हैं, पिछले कुछ अरसे से वो बहुत सरगर्म है। ख़ास तौर पर जो पिछली हुकूमत थी उस पर गैरत ब्रिगेड बहुत सरगर्म रहा, और उससे जो पाकिस्तान के कलीदी मफादात थे उस हवाले से भी जितनी भी लेजिस्लेशन थी, मसलन कैरी लुगर बिल या इस तरह के दीगर मामला, तो उस पर उसने वो स्टैंड लिया जो प्रो तालिबान समझा जा सकता है, या जो तालिबान के स्टैंड के बिल्कुल करीब समझा जा सकता है। तो उसके नतीजे में पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान एक बदअतमादी की फ़ज़ा भी पैदा हुई। फिर सलाला का हमला हुआ, उससे पहले आफिया सिद्दीकी के मामले पर और फिर ड्रोन के मामले पर दोनों हुकूमतें एक दूसरे के साथ काफ़ी उलझी रही हैं। फिर सलाला का जब वाक़या हुआ तो पाकिस्तान ने बिला सोचे समझे और बहुत फौरी रिएक्शन के तौर पर, उस वक्त की हुकूमत अंडर प्रेशर थी उस गैरत ब्रिगेड के और फ़ौज में कुछ अनासर के, तो उसके नतीजे में उसने नेटो सप्लाई बंद कर दी। बिल्कुल। लेकिन अब अगर हम देखें तो कुछ सिम्टम्स ऐसे हैं कि खाली दौरा जो पाकिस्तान और अमेरिका के सदूर और या सरबराहों की जो मुलाकात होती है वो उससे ज़्यादा अहम उससे पहले की एक्टिविटी होती है, क्योंकि पहले की जो एक्टिविटी है वो एजेंडा सेटिंग भी करती है, वही टोन सेटिंग भी करती है।
हमने देखा कि जेम्स डॉबिन्स 2 दिन के लिए पाकिस्तान आए थे गुज़िश्ता हफ्ते, और फिर वो फौजी और मुलाकात का एजेंडा तय करना और मिले, बिल्कुल। और उसके बाद फिर जब वज़ीर आज़म पहुँचे हैं अमेरिका, तो जो ही वज़ीर आज़म पहुँचे हैं उनके साथ जॉन केरी की मुलाकात हुई है, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र की मुलाकात हुई है, उनके सेक्रेटरी फाइनेंस की मुलाकात हुई है, और फिर उसके बाद हमने देखा कि यूएस कांग्रेस को दरख्वास्त कर दी गई है फ़ौजी इमदाद की बहाली की। अमेरिका ने फैसला कर लिया है पाकिस्तान के जो $30 करोड़ रुके हुए हैं कोलिशन सपोर्ट फंड की मद में और दीगर मदाद में, तो उनको जारी करने का फैसला कर लिया गया। ये मामला हालांकि पिछले 8 महीने 9 महीने में तय हो गया था, पिछली हुकूमत से ये मामला चले थे, लेकिन अब आकर उनको हतमी शक्ल दे दी गई है। तो मेरा नहीं एजाज, लेकिन इन चीज़ों से आपको ये नहीं लगता कि ये सारी चीज़ें जो हो रही हैं, पाकिस्तान की इमदाद भी जारी कर रहे हैं, फौजी इमदाद, और $30 मिलियन जो रुके हुए थे वो भी आ रहे हैं, तो इससे नहीं लगता कि अमेरिका अपनी कुछ चीज़ें मनवाना चाहता है और इसलिए एडवांस के तौर पर उसने मैं उसी तरफ आ रहा हूँ ना कि देखें अमेरिका पाकिस्तान में जब से हुकूमत आई थी तो पाकिस्तान में तालिबान के साथ मुज़ाकरात का बहुत प्रेशर था हुकूमत पर। हमने एपीसी की और फिर तालिबान को अपने लोग डिक्लेयर करके और तालिबान का नाम लिए बगैर उनके साथ मुज़ाकरात की बात की, उस पर अमेरिका में तहफ़्फ़ुज़ात पैदा हुए। जो इन सारे जो इक़दाम हुए उसके नतीजे में अमेरिका जो चाहेगा पाकिस्तान से, एक तो तालिबान के साथ मुज़ाकरात पर अमेरिका चाहेगा कि उसे लम्हा ब लम्हा बाखबर रखा जाए, हर डेवलपमेंट के साथ तालिबान की शराइत क्या है, पाकिस्तान की शराइत क्या है, मुज़ाकरात कैसे आगे बढ़ने हैं, मुज़ाकरात कार कौन होंगे, किस किस तरह से होगा। लेकिन उसके साथ साथ अमेरिका की ये भी एक ख्वाहिश है कि चंद तालिबान के चंद ग्रुप्स ऐसे हैं जिनके खिलाफ अमेरिका लाजमन ये चाहेगा कि पाकिस्तान कार्रवाई करे और शुमाली वज़ीरिस्तान और जनूबी वज़ीरिस्तान में एक ऑपरेशन या एक ऑफेंसिव उसके लिए लॉन्च किया जाए। फिर अमेरिका चाहता है कि अफ़गानिस्तान के अंदर जो अमरीकी मफादात हैं उनको प्रोटेक्ट करने के लिए पाकिस्तान हक्कानी ग्रुप को पाकिस्तान जो है वो उसकी सरपरस्ती जो अमेरिका के ख्याल में पाकिस्तान करता है वो सरपरस्ती छोड़ दे और फिर उन ग्रुप्स को के साथ अमेरिका के रवाबित मजबूत बनाए यार, और जो टूट गए हैं कतर मुज़ाकरात दोहा मुज़ाकरात जो टूटे हैं उनका सिलसिला दोबारा शुरू करने के लिए नहीं, तो ये एक मुतदाद चीज़ें नहीं है कि एक तरफ वो अमेरिका अगर कहता है कि तालिबान के साथ जो मुज़ाकरात हैं उसकी लम्हा ब लम्हा जो कार्रवाई है उससे आगाह करें, दूसरी तरफ आप कह रहे हैं कि शुमाली वज़ीरिस्तान ऑपरेशन, तो जब अगर शुमाली वज़ीरिस्तान का ऑपरेशन होता है तो फिर तो तालिबान से बातचीत का तो अमल ख़त्म हो गया ना। उसका मतलब क्या होगा कि आप शुमाली वज़ीरिस्तान में ऑपरेशन भी कर रहे होंगे और तालिबान आपसे बातचीत भी कर रहे होंगे। देखिए यही तो सबसे बड़ा मसला है कि तालिबान में बहुत सारे ग्रुप ऐसे हैं जो हुकूमत के साथ बात करना चाहते हैं। असमतुल्लाह माविया का बयान अभी 2 दिन पहले ही आया है और उन्होंने पंजाबी तालिबान है वो उनका सॉफ्ट कॉर्नर है हुकूमत के लिए। खुद हकीमुल्लाह महसूद का जो इंटरव्यू आया उसमें कुछ झलकियाँ मिलती हैं कि कुछ ग्रुप्स ऐसे हैं जो हकीमुल्लाह महसूद पर भी प्रेशर डाल रहे हैं कि पाकिस्तान के साथ किसी किस्म के मुज़ाकरात पे इंगेज हुआ जाए। तो कुछ ग्रुप्स ऐसे हैं जो पाकिस्तान और अमेरिका दोनों की नज़र में गुट तालिबान है, लेकिन कुछ ग्रुप्स ऐसे जिन्हें अमेरिका तालिबान करार देता है और उनके खिलाफ कार्रवाई भी चाहता है। तो ये अगर अमेरिका ये चाहता है कि कार्रवाई की जाए तो उसका अल्टीमेटली नतीजा वही होगा कि पाकिस्तान के और तालिबान के दरमियान जो मुज़ाकरात हैं वो टूट जाएं, वो मुज़ाकरात ना हो सकें। अल्टीमेट उसका यही है। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि अमेरिकी मफादात इससे बहुत आगे की चीज़ है। ये उनका एक मकसद तो हो सकता है, चूँकि अमेरिका ने विड्रॉ करना है तो इसलिए अमेरिका का इंटरेस्ट तो ये है कि जितना भी उसका विड्रॉल है, चूँकि उसके तमाम फौजी साजो सामान या जो दीगर वहाँ इंस्टॉलेशन हैं उसकी जो उन्होंने डिसलॉज करनी है वो पाकिस्तान के रास्ते चूँकि जानी है, तो अमेरिकनों के लिए इस वक्त उनकी सिक्योरिटी ज़्यादा है, अहम है, और इसीलिए वो पाकिस्तान से डू मोर जो हमेशा से उसका मुतालबा है, कई मामलात पे डू मोर करवाना चाहेगा। इक़्तिसादी मामलात के हवाले से अमेरिका पाकिस्तान की मदद ज़रूर करना चाहेगा, लेकिन वो इस हद तक नहीं करना चाहेगा कि पाकिस्तान उस मदद से अपने पैरों पर खड़ा होकर उसके चुंगल से आज़ाद हो जाए। तो मैं नहीं समझता हूँ कि कोई इकोनॉमिक फ्रंट पर पाकिस्तान के हवाले से और अमेरिका के हवाले से कोई इतना बड़ा ब्रेक थ्रू हो सकेगा। लेकिन जो सिक्योरिटी मामलात हैं उसमें शायद पाकिस्तान ज़्यादा अंडर प्रेशर हो। अब इस इमदाद की बहाली के नतीजे में अमेरिका के सामने ज़्यादा अंडर प्रेशर पाकिस्तान होगा अगले दिनों में। लेकिन एजाज APC में जो डिसीजन हुए उसके बाद हमने देखा जो राइज हुई है टेररिज्म में, ख़ासतौर पर खैबर पख्तूनख्वा में उनके सूबाई वज़ीर जिस तरह शहीद कर दिए गए, इसराउल्लाह गंडापुर, उसके बाद और काफ़ी सारे वाक़यात हुए हैं। तो ये सारी चीज़ें, इनसे लगता है आपको कि तालिबान के साथ कोई मुज़ाकरात कामयाब हो सकते हैं या कोई मुस्बत पेशरफ्त आगे जाके हो सकती है?
دیکھیں جہاں تک طالبان کے ساتھ مذاکرات کی بات ہے تو میں بہت سنجیدگی سے یہ سمجھتا ہوں کہ طالبان کے ساتھ مذاکرات شروع ہی نہیں ہو سکتے، کامیاب ہونا تو دور کی بات ہے۔ مذاکرات کے آغاز کے لیے ہم بہت سارے جو پی ٹی آئی کے حامی دانشور ہیں یا مسلم لیگ نون کے حامی دانشور ہیں، ان کی جانب سے بہت ساری مثالیں دنیا کی دی جاتی ہیں، IRA کی مثال دی جاتی ہے اور بہت ساری مثالیں دی جاتی ہیں، لیکن ہم دو تین بنیادی سوالات بھول جاتے ہیں۔ دنیا میں جب اس طرح کی کوئی بھی اسٹرگل سامنے آئی، IRA خاص طور پر ایک ہمارے سامنے بڑی مثال ہے، تو IRA کا جہاں مسلح ونگ تھا وہاں ان کا ایک پولیٹیکل ونگ بھی تھا۔ یہاں پاکستان میں طالبان کا کوئی پولیٹیکل ونگ نہیں ہے۔ عمران خان یہ تو مطالبہ کرتے ہیں کہ طالبان کو دفتر کھولنے کی اجازت دی جائے، اور وہ IRA کے حوالے سے ہی بات بھی کرتے ہیں، لیکن وہ یہ بھول جاتے ہیں کہ IRA کا ایک پولیٹیکل ونگ پہلے سے موجود تھا اور وہ حکومت کے ساتھ انگیج کر رہا تھا۔ پھر برٹش گورنمنٹ نے IRA پر پہلے ایک آفینسو لانچ کیا تھا، اس کی عسکری قوت کو کمزور کیا تھا، جس کے بعد IRA ان شرائط پر مذاکرات کرنے پر تیار ہوئی تھی جو برطانوی حکومت نے سامنے رکھی تھی، جبکہ یہاں معاملہ ذرا مختلف ہے۔ یہاں طالبان کو یہ پتہ ہے کہ عمران خان سے لے کر اور جماعت اسلامی تک جتنے بھی رائٹ فنگرز ہیں وہ تمام کے تمام پرو طالبان ہیں۔ اب تو کئی لوگ PTI کو طالبان کے حوالے سے ان کا پولیٹیکل ونگ بھی قرار دیتے ہیں، تو ان کو یہ پتہ ہے کہ ہم کچھ بھی کریں، ہم کس حد تک بھی آگے چلے جائیں، یہ وہ طبقہ ہے جو اپنے سیاسی مفادات کی وجہ سے ہماری حمایت کرنے پر مجبور ہے۔ تو ان کو یہ چونکہ یہ پتہ ہے کہ مسلم لیگ نون بھی ایک حد سے آگے ان کے خلاف نہیں جا سکتی، تحریک انصاف تو ان کے خلاف کہیں جا ہی نہیں سکتی، جماعت اسلامی ان کے ساتھ کھڑی ہے، مولانا فضل الرحمان کی پارٹی جس کا ان علاقوں میں طالبان کے بعد اگر کسی جماعت کا اثر ہے ان علاقوں میں تو مولانا فضل الرحمان ہے، وہ لیکن ان کی جماعت بھی مجبور ہے وہی اسٹینڈ لینے پر جو طالبان کا اسٹینڈ ہے۔ تو وہ طالبان اپنی شرائط سامنے رکھتے ہیں، اسی لیے وہ ہم نے دیکھا ہے کہ وہ یہ جو دہشت گردی کے واقعات ہیں وہ نہ صرف کرتے ہیں بلکہ دھڑلے سے اس کو قبول کرتے ہیں، پھر اس کی لاجک دیتے ہیں، پھر ان کی طرف سے یہ شرائط سامنے آنا کہ آئین پاکستان کو نہیں مانتے، پاکستان میں فلاں نظام نافذ کیا جائے اور پاکستان میں فلاں نظام نافذ کیا جائے اور پاکستان میں فلاں نظام نافذ کیا جائے۔ تو اس وجہ سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ دونوں فریق جو ہیں ان کے مفادات کا بھی ٹکراؤ ہے، اور حکومت پاکستان کے لیے یہ مجبوری بھی ہے اور یہ ضروری بھی ہے کہ وہ آئین کے دائرے کے اندر رہ کر مذاکرات کرے۔ اور ابھی اگر آپ نے پچھلے دنوں کاکول کا جب وزٹ کیا جنرل کیانی نے پاسنگ آؤٹ پر 12 اکتوبر کو، تو ان کی تقریر کو اگر آپ نے غور سے اگر اس کا جائزہ لیا ہو تو انہوں نے حد مقرر کر دی ہے پاک فوج کی جانب سے بھی کہ پاک فوج کس حد تک جا کر مذاکرات کی سپورٹ کرے گی، یعنی کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر طالبان ہتھیار پھینک دیں، اگر طالبان آئین پاکستان کو تسلیم کریں تو ان سے مذاکرات کی۔ چلیں اس پہ بات کرتے ہیں، آئین پاکستان، اس کی کچھ ہمارے جو دوست ہیں سینئر صحافی ہیں تجزیہ نگار ہیں وہ پھر کوئی اور تشریح اس کی کرتے ہیں، لیکن جو بات آپ نے کی کہ طالبان کی پولیٹیکل ونگ وہ نہیں ہے، وہ صرف عسکری ہے، تو آپ کو یاد ہوگا جنرل ضیاء کے دور میں ہی ان کو پالا پوسا گیا، ان کی تربیت ہوئی، ان کو افغانستان بھیجا گیا۔ اس وقت کون تھا؟ مولانا فضل الرحمان کی جمعیت علماء اسلام تھی، مولانا سمیع الحق کی جمعیت علماء اسلام تھی، یا جماعت اسلامی تھی؟ تو پولیٹیکل ونگز تو موجود ہیں، یہ ان کے ہی کارکن تھے جو یہاں سے بھیجے گئے، ہمارے جو مدارس ہیں وہاں سے بھرتیاں ہوئیں، وہاں سے یہ لوگ گئے، ٹرینڈ ہوئے۔ اب وہ ان کے کتنے کہنے میں آتے ہیں، کس طرح ان کو ڈیل کیا جاتا ہے، لیکن ان تمام جو مذہبی ہماری جماعتیں ہیں ان کی آپ اگر ٹون دیکھیں گے تو وہ تو ہمیں پرو طالبان نظر آتی ہے۔ یہ تو ان کے اگر پولیٹیکل ونگ اگر ہم کہیں گے تو یہ تو موجود ہے۔ نئے دفاتر کی جو بات کر رہے ہیں عمران خان، تو وہ اس کی تو کوئی جواب تو نہیں نظر آتا ہمیں۔ دیکھیں اگر ہم 80 کی دہائی کے بعد کے حالات کو ذرا غور سے دیکھیں تو یہ بات درست ہے کہ جماعت اسلامی جہاد افغانستان میں انسٹرومنٹل رہی۔ جماعت اسلامی چونکہ جہاد افغانستان میں انسٹرومنٹل ہوئی تو پھر مولانا فضل الرحمان کو بھی انہی شرائط پر اس میں شامل ہونا پڑا اور مولانا سمیع الحق کو بھی وہاں جانا پڑا۔ یہ سارے معاملات اپنی جگہ ہیں، لیکن جماعت اسلامی نے ہو یا جمعیت علماء اسلام ہو یا کوئی بھی دوسری جماعت ہو جو مذہبی جماعتوں کے زمرے میں آتی ہے، انہوں نے جن لوگوں کو سپورٹ کیا وہ طالبان ایکچولی نہیں تھے۔ طالبان تو وہ فنامنا تھا جو مدارس کے بچے تھے، اور پھر مولانا سمیع الحق کی مدد سے اور ملا عمر کی مدد سے ان کو ایک جگہ اکٹھا کیا گیا اور ایک نئی فورس تشکیل دی گئی ان وار لارڈس کے خلاف جو جماعت اسلامی اور JUI اور دیگر جماعتوں کے اس نام نہاد جہاد کی بنا پر پیدا ہو گئے تھے، اور افغانستان مکمل لالیسنس میں چلا گیا تھا۔
لیکن جو لوگ جماعت اسلامی مجبور ہوئی ہے اب تو طالبان اسٹینڈ اختیار کرنے پر، ورنہ ایک زمانے میں جماعت اسلامی اور طالبان دو مختلف پول سمجھے جاتے تھے، رائٹ ونگ ہونے کے باوجود رائٹ ونگ جماعتوں کے اندر دو مختلف پول سمجھے جاتے تھے. لیکن اب جماعت اسلامی مجبور ہوئی ہے، چونکہ جماعت اسلامی کا جو حلقہ اثر ہے ووٹوں کا وہ انہی علاقوں میں ہے جہاں طالبان کا انفلوئنس بڑی حد تک موجود ہے. تو یہ کہنا مکمل طور پر درست نہیں ہوگا کہ یہ طالبان کا پولیٹیکل ونگ ہے، لیکن طالبان کے ساتھ جو لوگ بھی اب گروپس چلے گئے ہیں وہ تقریباً چھوٹے اور بڑے گروپس ملا کر اب کہیں رپورٹ آتی ہے کہ 52 ہے، کہیں رپورٹ آتی ہے کہ 65 ہے، لیکن مختلف گروپس ہیں اور ہر گروپ کی اپنی ایک پالیسی ہے. وہ جماعت اسلامی یا جے یو آئی یا جے یو آئی سین یا پی ٹی آئی کے حلقہ اثر سے بیسٹ میں نہیں ہیں. ناظرین، پروگرام میں بہر بلیکار اعجاز صاحب ابھی ہمارے ساتھ موجود ہیں ٹیلی فون لائن پہ. پشاور یونیورسٹی کے پروفیسر حسین شہید سہروردی صاحب تجزیہ نگار بھی ہیں، کالمز بھی لکھتے ہیں. تو پہلے ان سے ہم بات چیت کر لیں، اس کے بعد پھر ہم بات چیت کا سلسلہ آگے بڑھیں گے. پروفیسر صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. سائیں، یہ کس طرح آپ دیکھ رہے ہیں میاں نواز شریف صاحب جو امریکہ گئے ہیں، آج ان کی صدر اوباما سے ملاقات ہونے جا رہی ہے، کیا توقعات ہیں آپ کو کہ پاکستان کے لیے کیا مفید چیزیں اس ملاقات میں سامنے آ سکتی ہیں؟ دیکھیے، سب سے اہم چیز جو اس وقت نظر آ رہی ہے، جس کے لحاظ سے یہ ملاقات بہت اہم ہے امریکہ کے لیے بھی اور پاکستان کے لیے بھی، وہ اس طرح ہے جیسے کہ 2001 میں جب افغانستان پر حملہ ہوا تھا تب کی اہمیت ہے. اور وہ اس طرح سے کہ اس زمانے میں امریکی فوجیں یہاں آ رہی تھی اور آج امریکی فوجوں کے واپسی کا وقت آ گیا ہے. لہذا دیکھنا یہ ہے کہ دونوں جو ہیں وہ دونوں ممالک کے، انہوں نے کیا وہ اسٹریٹجی اس وقت اختیار کرنی جس کے تحت کہ سیف اینڈ سیکیور، یعنی کہ بالکل محفوظ تحفظ کے ساتھ جو ہے امریکی فوجیں یہاں سے ان کا انخلاء ہو جائے. ایک بات. دوسری بات یہ، اس کے ساتھ ساتھ دو بڑے اہم پروسیسز چل رہے ہیں. ایک یہ کہ پاکستان جو ہے وہ پاکستانی طالبان سے کے عمل میں داخل ہونے والے ہیں، اور دوسری طرف جو ہے امریکہ افغان جو طالبان ہیں ان سے مذاکرات میں آلریڈی جو ہے وہ اس پروسیس میں آلریڈی موجود ہیں. تو دیکھنا یہ ہے کہ وہ اس معاملے پر جو ہے دونوں رہنما کہ کس قسم کے نوٹس ایکسچینج کریں گے اور کس قسم کی بات چیت ہوگی کہ یہ جو اونٹ ہے یہ کس کروٹ بیٹھے گا طالبان کا، وہ چیز بھی بڑی اہمیت کی حامل ہے، وہ دیکھنی ہے. تیسری جو سب سے اہم چیز ہے وہ پاکستانیوں کے لحاظ سے تھوڑے سے پاکستانی جو ہے وہ اس معاملے میں جذباتی بھی ہیں، وہ بلکہ زیادہ لوگ جذباتی ہیں. وہ ہے ڈرون اٹیکس جو ٹرائبل ایریاز میں ہو رہے ہیں. وزیر اعظم نے یہ معاملہ یونائٹڈ نیشنز میں وہ بھی اٹھایا ہے اور اب وہ اس وقت اوباما پریزیڈنٹ کے ساتھ بھی اٹھانے والے ہیں یہ معاملہ. تو دیکھنا یہ ہے کہ یہ معاملہ ایک تو یہ کہ کتنی سنجیدگی سے وزیر اعظم اس معاملے کو اٹھائیں گے، اور دوسری اہم بات یہ کتنی سنجیدگی سے جو صدر اوباما ہیں وہ اس کو سنیں گے اور اس پر عمل پیرا کریں گے کہ ہوں گے بھی کہ نہیں. کیونکہ ابھی تک جو نظر آ رہا ہے اور ابھی تک جو امریکی انتظامیہ کی جو پالیسی رہی ہے وہ تو یہی ہے کہ کسی صورت میں بھی ڈرون اٹیکس کو روکنا نہیں ہے، اور ان کے مطابق ان کے جو مقاصد ہیں وہ ڈرون اٹیکس کے ذریعے بھرپور جو ہے وہ حاصل ہو رہے ہیں. تو لہٰذا کوئی ضرورت نہیں کہ اس کو روکا جائے. تو دیکھنا یہ کہ وہ کون سا کامن پوائنٹ ہے جس پر ہمارے وزیر اعظم اور ان کی صدر جو ہیں وہ جمع ہوں گے اور ایسا کوئی حل نکالیں گے جس میں کہ پاکستانی عوام جو اس معاملے میں بہت زیادہ جذباتی ہوئی بھی ہے اس کو بھی مطمئن کیا جا سکے، اور اس کے ساتھ ساتھ امریکی پالیسی کے جو مقاصد ہیں ڈرون اٹیکس کے ذریعے ہو رہے ہیں وہ بھی ان کو حاصل ہوتے رہیں. سہروردی صاحب، ابھی ایمنسٹی انٹرنیشنل کی رپورٹ بھی اس حوالے سے آئی ہے. آپ نے مختلف سینئر امریکی جو انتظامیہ کے عملدار ہیں ان سے بھی آپ کی خود بھی ڈسکشن ہوتے رہے اس معاملے پہ. تو ڈرون حملے کچھ تجزیہ نگار تو یہ کہتے ہیں کہ 2014 میں جب امریکن فورسز چلی جائیں گی اس کے بعد بھی امریکہ ڈرون حملے اپنے جاری رکھے گا. تو پاکستان کا مطالبہ ایک طرف ہے، عوام جذباتی ہو رہے ہیں وہ ایک طرف ہے، ایمنسٹی انٹرنیشنل ایک طرف ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ امریکہ اس وقت یہ مطالبہ ماننے کی پوزیشن میں ہوگا؟ دیکھیے، سب سے پہلے تو ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ کیا امریکہ جو ڈرون اٹیکس کر رہا ہے اس کو مزہ آ رہا ہے انسانیت کا قتل کرنے میں، کیا وہ ان کے مقاصد حاصل نہیں ہو رہے ہیں اس کے باوجود بھی وہ ڈرون اٹیکس جاری رکھنا چاہتے ہیں. دیکھیں، ریئلسٹکلی بات کرنی ہوگی. ایک چیز تو ہمیں امریکیوں کی طرف سے دیکھنا ہوگی کہ
इन ड्रोन अटैक से उनके मकासद पूरे हो रहे हैं। वो ये कहते हैं कि हमने ज्यादातर जो अलकायदा और तालिबान की लीडरशिप है उसकी कमर तोड़ी है ड्रोन अटैक के जरिए। तो उनके लिए तो ये चीज बहुत बेहतरीन है ये पॉलिसी, और वो उसको कभी, मेरा नहीं ख्याल कि वो किसी सूरत में भी उसको रोकने वाले हैं, वो उसको कंटिन्यू ही करेंगे। ठीक है। अब दूसरी तरफ हमने ये देखना है कि अगर ड्रोन अटैक्स के खिलाफ हम इतने ज्यादा हैं तो ये तमाम का तमाम पाकिस्तान की हुकूमत ने क्यों नहीं कर लिया। देखिए, अगर हम एक ऑपरेशन, मिलिट्री ऑपरेशन वजीरिस्तान में कर सकते हैं, हम मिलिट्री ऑपरेशन स्वात में कर सकते हैं, तो ये ड्रोन अटैक से जो मकासद उनके हासिल हो रहे हैं, बात है पाकिस्तान के दहशतगर्द तो अमरीका के दहशतगर्द से मुख्तलिफ तो नहीं है। इनके दहशतगर्द तो एक ही होता है, वो तो किसी भी मुल्क के लिए दहशतगर्द ही है। तो काश के हमारी हुकूमत ने एक वाज़ेह और मजबूत पॉलिसी इख्तियार की होती जिसके जरिए कि हमने इन तमाम दहशतगर्दों का गला कमा किया होता। वो ना करने की सूरत में अमरीकी ये काम कर रहे हैं जिससे हम एग्री तो नहीं करते हैं, लेकिन बहरहाल क्योंकि ये एक ऐसी दुनिया है जिसमें कि जोर तो सलाम है, लिहाजा वो हमारे मुल्क में दाखिल हैं और अपने मकासद के हसूल के लिए वो ये कर रहे हैं। और एक और चीज जो आता था आपकी दूसरे पॉइंट पर्सपेक्टिव से इसी इशू का जो मैं जवाब दूं, वो ये भी है कि आपने देखना है कि क्या ये इंटरनेशनल लॉ के तहत ड्रोन अटैक्स जायज हैं या नहीं। अमरीकी जो बहुत बड़े जो थिंक टैंक से भी ताल्लुक था और इस वक्त वो अमरीकी डिफेंस मिनिस्ट्री में बड़ी अहम जगह पर काम करते हैं, जॉन ब्रेनर की मैं बात कर रहा हूँ, जो कि काउंटर टेररिज्म के जो है वो एक्सपर्ट भी रहे हैं ओबामा एडमिनिस्ट्रेशन में। उन्होंने बड़ी खुले और वाज़ेह अल्फाज में कह दिया है कि ड्रोन अटैक्स उनके बिल्कुल इंटरनेशनल लॉ के मुताबिक है, और अगर पाकिस्तान ये केस इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में ले जाता है तो उसमें भी हम ये केस जीत जाएंगे। मालूम नहीं उसके पास ऐसे कौन से डॉक्यूमेंट्स हैं जिसके तहत कि वो ये कह रहे हैं कि अगर पाकिस्तान इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में ये केस ले जाता है तो वहां भरपूर तरीके से हारेगा और हम जीतेंगे। ये वो जगह है जहां पर कि मुझे डर है कि परवेज मुशर्रफ ने जरूर कोई चीज ऐसी इन राइटिंग उनको दी है जिसकी बुनियाद पर वो इतना चढ़ चढ़ कर बोल रहे हैं, और वो किसी सूरत में पाकिस्तानी अवाम की ये डिमांड जो है मानने को तैयार नहीं है। अच्छा प्रोफेसर साहब, आपने बात की पाकिस्तानी तालिबान से बातचीत जो शुरू करने जा रही है, हमारी हुकूमत और अफगान तालिबान से जो बातचीत का अमल अमेरिका ने शुरू किया, दोहा मुज़ाकरात का नाम दिया जाता है जिसको, लेकिन वो फिलहाल आगे तो नहीं बढ़ सका। तो एक तरफ तो तालिबान से बातचीत की बातें हो रही हैं, दूसरी तरफ शुमाली वज़ीरिस्तान में जो ऑपरेशन है वहाँ पे जो ठिकाने हैं तालिबान के, अमेरिका का बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है कि वो ऑपरेशन किया जाए पाकिस्तान की तरफ से। तो आप ये नहीं समझते कि वहाँ से ड्रोन हमले रुकवाने में कामयाबी तो रही, एक तरफ शुमाली वज़ीरिस्तान में ऑपरेशन का टास्क लेके कहीं मियाँ साहब वापस न लौटे वतन? देखिए यही तो वो जगह है अता जहां पर के मुझे शक है कि ये जो मीटिंग है ये फॉर्मेलिटीज पूरी करेगी, लेकिन असल जो अहदाफ हैं मीटिंग के जो एजेंडे के किस्मती से पूरे नहीं हो पाएंगे। उसकी वजूहात जो क्लियर कट आपको नजर आ रही है, जो आपने सवाल में भी आपने उसका अंदिया दे ही दिया, वो यही है कि हमारे आपस के दहशतगर्द कॉमन नहीं है, हमारे मकासद दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में कॉमन नहीं है, और इस वजह से अभी तक हम ये जंग जीतने में बुरे तरीके से नाकाम रहे हैं। आप देख लीजिए, पहली जंग अजीम शुरू हुई, खत्म हो गई 5.5 साल के बाद, दूसरी जंग अजीम 6.5 साल के बाद खत्म हो गई और अहदाफ मुकम्मल तरीके से हासिल किए गए। और फिर उसके बाद आप देखिए आज ये हालत हो गई है कि 13 साल गुजरने के बाद भी एक दहशतगर्द तंजीम के खिलाफ हम तमाम तहजीब याफ्ता कौमें मिलकर भी जंग नहीं जीत पा रहे हैं। उसकी वजूहत क्या है? दहशतगर्द भरपूर तरीके से मुत्तहिद हैं, लेकिन ये जो तहजीब याफ्ता दुनिया है इनमें पाकिस्तान, अमेरिका और बाकी भी मगरबी ममालिक शामिल हैं, इनके अहदाफ कॉमन नहीं है। ये मुश्तरका न होने की वजह से ये जंग हम मुसलसल हार रहे हैं। तो मैं आपके जो जिस तरफ आपका इशारा बिल्कुल दुरुस्त है, नॉर्थ वजीरिस्तान में ऑपरेशन का ना करना, फिर उधर से उनकी तरफ से ऐसे लोगों को पाकिस्तान में देखना जो कि उनके दहशतगर्द हैं, पाकिस्तान के जो दहशतगर्द हैं उनका काबुल में बना लेना और काबुल इंतजामिया की उसको पुष्पनाही करना, ये तमाम चीजें शो कर रही हैं कि हम दर हकीकत एक दूसरे के खिलाफ में लड़ रहे हैं और इस चीज का फायदा दहशतगर्द ले रहा है। अच्छा सोहरावर्दी साहब, आखिरी सवाल मेरा है, हमारी मुल्क की माशी सूरत-हाल के हवाले से मियाँ साहब वाशिंगटन पहुंचे, उससे पहले ही अच्छी खबरें आना शुरू हुई अमेरिका की तरफ से, जिसमें फौजी इमदाद पाकिस्तान की
وہ بڑھانے کی بات ہوئی. $30 ملین جو کولیشن سپورٹ فنڈ کے ہیں وہ دینے جا رہے ہیں امریکن. تو اوورآل آپ سمجھتے ہیں کہ میاں صاحب کا یہ جو دورہ ہے وہ معاشی طور پر کچھ بہتریاں آئیں گی یا ہمارے لیے کوئی امریکہ میں مزید سپورٹ کرے گا؟ عطا راجر، آپ نے بالکل بہت اچھی طرح اشارہ کیا. اس سوال کے دو حصے ہیں، میں ایک ایک کر کے آتا ہوں. اگر اس سوال کا ایک حصہ یہ ہے کہ امریکہ کی اس دورے کے ساتھ ہی امداد بحال ہو گئی ہے پاکستان کے لیے، تو آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارے کچھ تجزیہ نگار یہ بات کر رہے ہیں کہ اس سے پاکستان میں اقتصادیت میں فائدہ ہوگا، تجارت بڑھے گی اور غیر ملکی جو سرمایہ کاری ہے وہ بڑھے گی، تو عطا راجر ویسا نہیں ہے. ہم سوری، یہ چیز بالکل نہیں ممکن. اقتصادی سرمایہ کاری اس وقت ہوتی ہے کسی ملک میں جب اس ملک میں تحفظ ہو، جب اس ملک کے اندر لا اینڈ آرڈر سچویشن کنٹرولڈ ہو اور پرامن ملک ہو. آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان کی اس وقت دہشت گردی کے نام پر اینٹ بج گئی ہے. خاص طور سے وہ صوبہ جس میں کہ میں رہ رہا ہوں یعنی کہ خیبر پختونخوا برے حالوں میں ہے. ایسی صورت میں آپ کو معلوم ہے کہ کون آئے گا یہاں پر سرمایہ کاری کرنے کے لیے. آپ یہ دیکھ لیں کہ امریکیوں کی جو اقتصادی جو امداد تھی وہ بحال ہو گئی ہے. بالکل اس کے لحاظ سے یہ دورہ کامیاب ہے. ہماری فوجی امداد جو ہے وہ انہوں نے ریسٹور کر دی ہے، جو کولیشن سپورٹ فنڈ کے نام پر آتی تھی وہ بھی بالکل ٹھیک ہے. یہ بھی آپ دورے کی کامیابی میں ڈال دیں. لیکن سرمایہ کاری ہوگی، ہم اقتصادی لحاظ سے باہر سرمایہ کاروں کو اٹریکٹ کریں گے اور پاکستان جو ہے خوبصورت شکل پیش کرے گا جس کے تحت کہ وہ لوگ آئیں گے اور یہاں پر اقتصادی فراوانی ہوگی. یہ نہیں ہو سکتا، یہ ممکن نہیں ہے. یہ تب بھی ممکن ہے جب یہ وار آن ٹیرر ختم ہوگی، پاکستان میں امن ہوگا، طالبان سے اگر مذاکرات شروع ہو جائیں تو وہ کامیاب ہو جائیں گے اور ہم کسی بھی طریقے سے ان تمام عناصر کا کلا کما کریں گے جو ملک کے امن سے کھیل رہے ہیں. بہت شکریہ آپ کا پروفیسر صاحب ہمیں ٹائم دینے کا. اعجاز، باتیں تو کافی ساری ہوئی لیکن جو سب سے آخر میں بات انہوں نے کی کہ چلیں ہماری امداد تو بحال ہو جائے گی، کچھ پیسے تو ہمیں ملیں گے، لیکن جو بنیادی بات ہے کہ غیر ملکی سرمایہ کاری خاص طور پہ امریکہ کی طرف سے کچھ سرمایہ کاری ہو یا جو بزنس ریلیٹڈ ہے، جو ہم ہمیشہ بات کرتے ہیں کہ ہمیں وہاں کی مارکیٹس تک رسائی ہو، تو اس طرح کا تو کوئی امکان نظر آتا ہے آپ کو؟ اس کے امکانات بہت کم نظر آتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ جیسے کہ پروفیسر صاحب نے ابھی کہا کہ غیر ملکی سرمایہ کاری خاص طور پر اس وقت آتی ہے، بلکہ ملکی سرمایہ کاری بھی اسی وقت آتی ہے جب آپ کے ہاں تحفظ موجود ہو. اب آپ مجھے یہ بتائیے کہ لائسنسنگ سے لے کر اور کسی بھی انسٹالیشن یا فیکٹری یا اس میں کام کرنے والوں کی زندگی کے تحفظ تک کیا چیز ہے جو پاکستان میں بہت ہی بہتر انداز میں فراہم کی جاتی ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے. آپ لائسنسنگ کے پروسیس میں جائیں تو ون ونڈو آپریشن نہیں ہوتا، آپ کو 50 جگہوں پر رشوتیں دینا پڑتی ہیں، آپ کو کئی قسم کے دباؤ کا سامنا کرنا پڑتا ہے، کئی ادارے ہیں جن سے آپ کو کلیئرنس چاہیے ہوتی ہے، پھر کئی لوگ ہیں، کئی مراحل میں آپ کو رشوتیں دینا پڑتی ہیں اور وہ ملینز میں رشوتیں ہوتی ہیں. جب بڑے پروجیکٹس رکھتے ہیں خاص طور پر تو وہ رشوتیں شاید بلینز میں بھی چلی جایا کریں. دوسری جانب ہم ایک وار آن ٹیرر لڑے. میں پروفیسر صاحب کی بات سے تھوڑا سا اختلاف کرنے کی جسارت کروں گا. پروفیسر صاحب نے کہا کہ دوسری عالمی جنگ جو ہے وہ 4-5 سال میں ختم ہو گئی. اس جنگ میں اور اس جنگ میں ایک بہت بنیادی فرق تھا. وہ جو پہلی اور دوسری عالمی جنگیں لڑی گئیں وہ اسلحے اور فوج کی اور ملک کی جنگ کسی دوسرے اسلحے اور فوج اور ملک کے خلاف تھی. بالکل. اور وہ اہداف متعین تھے. ایک جانب ہٹلر تھا، ایک جانب اتحادی تھے. لیکن یہاں معاملہ مختلف ہے. یہاں مائنڈ سیٹ کے ساتھ لڑائی ہے. بالکل. اور اس مائنڈ سیٹ کے ساتھ لڑائی میں جو ملک انسٹرومنٹل ہو سکتا ہے اس لڑائی کو اس کے منطقی انجام تک پہنچانے میں، وہ تقسیم ہے. یعنی کہ پاکستان میں ہمارا جو مائنڈ سیٹ ہے، خاص طور پر جو مڈل کلاس کا مائنڈ سیٹ ہے، وہ تقسیم ہے. بہت پڑھے لکھے لوگ مثلا شفقت محمود، شاہ محمود قریشی، یہ تو پارلیمنٹ میں موجود ہیں، لیکن عمر سرفراز چیمہ جیسے لوگ جو پی ٹی آئی میں موجود ہیں، یا ڈاکٹر شیری مزاری، یہ بہت پڑھے لکھے لوگ سمجھے جاتے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جو پی ٹی آئی میں ہیں اور اس مائنڈ سیٹ کو سپورٹ کر رہے ہیں جو پاکستان کو تباہ کرنے پر تلا ہوا ہے. دوسری جانب مسلم لیگ نون ہے، وہ اس وقت حکومتی جماعت ہے، ملک کی سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی اس وقت ہے، سب سے زیادہ ووٹ اس نے لیے ہوئے ہیں اور مستحکم حکومت اس کے پاس موجود ہے. لیکن وہ تقسیم ہے.
وہ پنجاب میں اپنے سیاسی مفادات کی وجہ سے طالبان کے خلاف پچھلے 5 سال میں کوئی بھی کارروائی کرنے میں ناکام رہی ہے، اور جس طرح سے اب خیبر پختونخوا کی حکومت منتیں کرتی ہے طالبان کی کہ ہمارے لوگوں کو کچھ نہ کہا جائے، اسی طرح کی منتیں شہباز شریف بھی کرتے رہے ہیں. تو یہ وہ بنیادی فرق ہے جس کی وجہ سے ہم اس جنگ کو کسی منطقی انجام تک پہنچا نہیں سکیں. سوات آپریشن میں ہم نے دیکھا تھا کہ جب قوم یکسو ہوئی تو کتنے دن لگے. چلے اس کو کنٹینیو رکھیں گے، ٹائم بریک کا ہوا ہے. ناظرین ہلوں دا بریک تے اساں کر رہے جو. ناظرین پروگرام میں بہر بھلی کار. میں جو بات کر رہا تھا ابھی پروفیسر صاحب سے بھی جو ہم نے بات کی، بات یہ ہے کہ امریکہ چلے بد امنی ہمارے پاس، ٹیررزم ہے، تو سرمایہ کار نہیں آ سکتے وہاں سے، لیکن جو پاکستان کا بار بار مطالبہ رہا ہے کہ یورپین منڈیوں تک ہمیں رسائی دیں، امریکن منڈیوں تک ہمیں رسائی دیں، تو اس میں ہماری ٹیررزم کہاں رکاوٹ ڈالتی ہے؟ وہ تو امریکہ کر سکتا ہے. دیکھیں، ایک تو ہمیں یہ ویسے بہت شوق ہے دنیا کو خراب کرنے کا اور اپنے گریبان میں نہ جھانکنے کا. میں جوان ہو گیا ہوں بچپن سے، بلکہ بڑھاپے کی دہلیز تک پہنچ گیا ہوں، اور ہم یہی سنتے آ رہے ہیں کہ جی یورپ ہمارے ساتھ ناانصافی کر رہا ہے اور امریکہ ہمارے ساتھ ناانصافی کر رہا ہے. ہم نے کبھی یہ دیکھنے کی کوشش نہیں کی کہ کچھ جو انٹرنیشنل ٹریڈ ہے وہ کچھ عالمی قوانین کے تحت ہونی ہے. یورپی یونین کے کچھ قوانین ہیں، پھر ان متعلقہ ممالک کے کچھ قوانین ہیں، اسی طرح امریکہ کے کچھ قوانین ہیں. اس میں ہم کنسیشنز مانگ رہے ہیں. ہم کمپٹیشن کے لیے کنسیشن مانگنا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے، مطلب ہمارے جس قسم کے حالات ہیں اس میں ہمیں کنسیشن مانگنا چاہیے. لیکن کیا کبھی ہم نے یہ سوچا ہے کہ ہم نے چائلڈ لیبر کو ایریڈیکیٹ کرنے کی کوشش نہیں کی؟ ہیرسمنٹ ایٹ دی ورک پلیس، ورکرز کے لیے، ہر قسم کے ورکرز کے لیے، کنڈیشنز آف ورک اینڈ ورکنگ کنڈیشنز ہماری کیا ہیں؟ ہم لیبر رائٹس دینے پر تیار نہیں ہیں، بانڈڈ لیبر ہم کا ایشو ہیومن ہے، رائٹس دینے پر تیار نہیں ہیں، بانڈڈ لیبر ختم کرنے پر تیار نہیں ہیں، چائلڈ لیبر ختم کرنے پر تیار نہیں ہیں. اور ہم یہ پھر توقع رکھتے ہیں کہ چونکہ ہماری ایک اسٹریٹجک لوکیشن ایسی ہے جس کی وجہ سے ہم دنیا کی ضرورت ہے، لہذا دنیا ہمیں کنسیشن دیے چلی. نہیں تو یہ ساری چیزیں بنگلہ دیش میں، انڈیا میں نہیں ہے. دیکھیے، انڈیا ایک بڑا ملک ہے، انڈیا کی ریئلٹیز ڈیفرنٹ ہیں. انڈیا کی جو انڈسٹری فورن ایکسپورٹس میں یا فورن ٹریڈ میں انوالو ہے، وہاں یہ چیزیں نہیں ہیں. مثلاً سافٹ ویئر انڈسٹری میں آپ کو چائلڈ لیبر نہیں ملے گی. مثلاً ان کی جو کاٹن ریلیٹڈ انڈسٹری ہے، گارمنٹس یا ہیں، ایکسپورٹ ریلیٹڈ انڈسٹری ہے، یا گارمنٹس ریلیٹڈ انڈسٹری ہے، اس میں آپ کو چائلڈ لیبر نہیں ملے گی. اس میں انڈیا میں چونکہ جمہوریت زیادہ ہے، اس لیے وہاں لیبر تنظیمیں بھی موجود ہیں، لیبر لاز بھی امپلیمنٹ ہوتے ہیں، اور CSR کوڈز جو ہیں، کارپوریٹ سوشل ریسپانسبلٹی کے جو کوڈز ہیں، وہ ہم سے زیادہ بہتر انداز میں امپلیمنٹ کیے جاتے ہیں. پھر انڈیا کی اپنی ایک بارگیننگ پاور ہے. ہم 18 کروڑ ایون آپ امریکہ، یورپ اور یورپین کنٹریز میں جائیں تو بنگلہ دیش کی بھی چیزیں آپ کو گارمنٹس اور دوسری چیزیں ملتی ہیں. صرف پاکستان پہ ہی پابندی، حالات تو وہی سیم ہے نا. دیکھیے، بنگلہ دیش کے بھی حالات ذرا ہم سے مختلف ہیں. وہاں پر بھی یہ جتنی چیزوں کا بھی ہم نے تذکرہ کیا، وہاں پر یہ چیزیں گریجولی جہاں بنگلہ دیش نے ایگریمنٹس کیے کہ ہم ان چیزوں کو اس مدت کے اندر ایریڈیکیٹ کریں گے، اور انہوں نے اہداف مقرر کیے کہ 5 سال میں ہم اتنے % ختم کریں گے اور اگلے 10 سال میں اتنے % ختم کریں گے. وہ اس کی پروگریس رپورٹس باقاعدہ سبمٹ کرتے ہیں، پھر ان کا سوشل آڈٹ کیا جاتا ہے، اور وہ جتنی بھی کمٹمنٹس ہیں وہ اس کو پوری کر رہے ہیں. پاکستان کا مسئلہ یہ ہے کہ ہم اپنی کمٹمنٹس پوری نہیں کرتے ہیں. ہم نے فشنگ انڈسٹری میں ہم نے بہت کمٹمنٹ کی تھی کہ ہم اس کی پروسیسنگ بہتر کریں گے، اس کی پیکنگ بہتر کریں گے، اس میں اور بہت ساری نئی ٹیکنیکس متعارف کرائیں گے، لیکن ہم نے کچھ نہیں کیا. ہم نے PIA کے حوالے سے خاص طور پر جو جتنی بھی رسپانسبلٹیز تھیں ہماری انٹرنیشنل، ان آبلیگیشنز کو، رسپانسبلٹیز کو پورا نہیں کیا. ہم لیبر لاز نہیں دیتے ہیں. تو یہ وہ مسائل ہیں جس کی وجہ سے ہمیں مارکیٹ ایکسیس ذرا مشکل محسوس ہوتا ہے. ابھی بھی آپ یہ دیکھیے کہ اس وقت جو آپ کا یورپی یونین کے ساتھ معاملہ چل رہا ہے مارکیٹ ایکسیس کا، اس میں ان کی کنڈیشنز کیا ہیں؟ اس میں ان کی کنڈیشن صرف یہی ہیں، چند کنڈیشنز. اس کا فزیکل سربراہ جو ہے وہ CJCS ہوتا ہے، گو کہ اس کی سربراہی وزیر اعظم کے پاس ہے، لیکن نیشنل کمانڈ اینڈ کنٹرول اسٹرکچر جو ہے اس کے اوپر فزیکل کنٹرول جو ہے وہ CJCS کا ہوتا ہے. صحیح. اسی طرح چیف آف آرمی اسٹاف کی تقرری ہے، پھر چیف آف جنرل اسٹاف کی تقرری ہونی ہے. تو یہ وہ چیزیں ہیں جو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ شاید بہت سارے لوگوں کے خیال میں کہ صرف حکومت پاکستان اس میں انوالو ہوتی ہے، ایسا نہیں ہے.
पाकिस्तानी फ़ौज के जो बैनुल-अक़वामी कमिटमेंट्स हैं, जो पाकिस्तानी फ़ौज के पर की जिम्मेदारियां हैं, और जो इस वक्त खित्ते के हालात हैं, खासतौर पर 2014 में जब अमेरिकन फोर्सेस ने वापस जाना है, विड्रॉल भी है, तो ये बहुत अहम मुशावरत होगी। इसमें ज़रूर इनपुट उनका भी शामिल होगा जो पाकिस्तान के दोस्त समझे जाते हैं या जिन्हें हम दोस्त बनाने के लिए शायद मरे भी जा रहे हैं और उनकी शराइत भी कबूल किए चले जा रहे हैं। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि नवाज शरीफ का जो ये विज़िट है, इन जो चीज़ें अभी हमने बयान की हैं, इससे बहुत आगे बढ़कर भी होगा, क्योंकि इस वक्त अमेरिका को चूँकि विड्रॉ करना है, और हम हमेशा से 1982-83 के बाद से, जब से अफ़गान मसला शुरू हुआ है, पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात को अफ़गान एंगल से देखते हैं या अफ़गान मिरर से देखते हैं। तो 2014 के बाद पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान एक ओपन रिलेशनशिप जो है उसकी बुनियाद भी रखी जानी है, जिसमें अफ़गानिस्तान जिसका एक पार्ट ज़रूर होगा, लेकिन वो डोमिनेंट पार्ट नहीं होगा। तो वो रिलेशनशिप जो है किस तरह से आगे बढ़नी है, उसमें किस फरीक की क्या जिम्मेदारी होगी, किस फरीक ने को क्या करना होगा और कौन सी जिम्मेदारी अदा करना होगी किस तरह से, वो आज की मुलाकात पर जो है वो बुनियाद उसकी रखी जाएगी। और मैं ये समझता हूँ कि आज के बाद ये बहुत दुरुस्त बात है कि ये क्रॉस रोड ऑफ द हिस्ट्री है पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात के दरमियान। तो वज़ीर-ए-आज़म की और सदर ओबामा की जो मुलाकात होगी वो ठीक है 1 घंटा या 2 घंटे पर मुश्तमिल पर मुहित होगी, लेकिन उससे पहले जो ग्राउंड वर्क हुआ है, जो लोग मियां नवाज शरीफ से मिलते रहे हैं, जिस तरह की उसमें हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से कुछ कमिटमेंट्स दी गई होंगी, तो उन तमाम की बुनियाद पर जो ग्राउंड वर्क हुआ है, जो एजेंडा सेटिंग हुई है, उसके नतीजे में मुलाकात के अंदर फिर उसकी टोन सेटिंग होना है, और वो टोन फिर तय करेगी कि पाकिस्तान के अगले 5 साल या 10 साल में अफ़गानिस्तान के साथ ताल्लुकात कैसे होंगे, पाकिस्तानी फ़ौज का किरदार क्या होगा, पाकिस्तान में जमहूरियत को रहना है नहीं रहना है, और फिर पाकिस्तान का भारत के साथ पाकिस्तान और भारत के ताल्लुकात कैसे होंगे, और साउथ एशिया में जो अमन अमल है वो किस तरह से आगे बढ़ेगा। अच्छा इजाज़, अब ज़ाहिर है कुछ घंटे रह गए हैं मुलाकात में, कुछ चीज़ें तो ऐसी हैं जो जिसमें शुमाली वज़ीरिस्तान में ऑपरेशन वाला इशू है, या जो अहम अहदों पर तकर्रुरियाँ हैं, या इस तरह के जो भी दूसरे मामलात हैं, उस पर तो ज़ाहिर है कोई ऐलान तो नहीं होगा। वो सारा सीक्रेट चीज़ें होती हैं, जो भी अंडरस्टैंडिंग होती है दोनों मुल्कों के दरमियान, वो अलग बात है। जो एलामिया जारी मुतवक्के है कि एलामिया जारी कोई होगा, उस एलामिया में आप क्या समझते हैं, क्या हो सकता है जिससे अवाम भी मुतमईन हो और मियाँ साहब भी जब वापस वहाँ से आएँ तो कुछ लेके आएँ अपने अवाम के लिए? देखिए, मियां नवाज शरीफ को इस मुलाकात में एक बहुत सख्त सवाल का सामना होगा। जब हम ड्रोन हमले रोकने का मुतालबा करेंगे तो उनकी जानिब से वो फहरिस्तें पेश की जाएंगी जो 200 से 250 के दरमियान अलकायदा ऑपरेटिव इन इलाकों में पनाह गुज़ीन हैं, फिर तालिबान के ठिकाने हैं। तो हमसे ये पूछा जाएगा कि अगर आपकी रिट इन इलाकों में मौजूद है तो फिर ये लोग वहाँ बगैर वीज़े के क्या कर रहे हैं, और ये आपकी सरजमीन को अफगानिस्तान और दूसरे, और आप उनके खिलाफ कोई कार्रवाई क्यों नहीं कर रहे? मैं ये समझता हूँ कि अभी चंद दिन पहले ऑर्डिनेंस आया, तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान ऑर्डिनेंस, ये उसी सवाल को एड्रेस करने के लिए जारी किया गया है। हुकूमत पाकिस्तान या मियां नवाज शरीफ ये कह सकते हैं कि अब हमने इन लोगों को एक उसमें लाने के लिए, आंकड़े में लाने के लिए, या कटहरे में लाने के लिए, या गिरफ्त में लाने के लिए हमने ये ऑर्डिनेंस जारी किया, और इस लेजिस्लेशन के ज़रिए हम इनको कर्ब करेंगे। तो पाकिस्तान को एक तो ये बहुत इस इम्पॉर्टेंट सवाल का जवाब देना होगा कि पाकिस्तान की सरजमीन जो है, नहीं, ड्रोन हमले रोकने के मतलब कोई ऐलान मुतवक्के नहीं है। ड्रोन नहीं रोके जा सकेंगे। मैं ये समझता हूँ कि ड्रोन रोके नहीं जा सकेंगे, अलबत्ता उसका कोई वर्केबल मैकेनिज्म ज़रूर बन सकता है। हुकूमत पाकिस्तान हमेशा ये तजवीज़ करती है कि पाकिस्तान के हवाले ड्रोन कर दिए जाएँ, ऐसा भी शायद नहीं हो सकता, क्योंकि मेरी खुद भी कई अमरीकी दानिशवरों से बात हुई, कई अमरीकी अकाबरीन से जब बात हुई, तो वो ये कहते हैं कि माजी में हमने जब भी इसकी इतला पाकिस्तान को दी, वो इतला लीक होकर दहशतगर्दों तक पहुँच गई। ड्रोन्स बंद नहीं हो सकते, लेकिन मैं समझता हूँ कि आफिया सिद्दीकी के मामले पर ये ऐलान सामने आ सकता है कि अमेरिका इस मसले को हल करने के लिए गौर करेगा। अगर सिर्फ इतना भी बात हो जाती है कि डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की रिहाई के हवाले से किसी पेशरफ्त का वादा कर लिया जाता है, तो भी मैं समझता हूँ कि ये मियां नवाज शरीफ को सहारा देगा वो ऐलान। लेकिन ड्रोन मैं समझता हूँ कि अभी भी जारी रहेंगे, क्योंकि अमेरिका ने पोस्ट जो विड्रॉल है उसमें अफगानिस्तान से 9 अड्डे मांगे, और उनमें से 2 अड्डे ऐसे हैं जहाँ ड्रोन्स पार्क होंगे। चलिए एजाज, बहुत शुक्रिया, प्रोग्राम का टाइम ख़त्म हुआ। नाज़रीन, असां ॻाल्हि ॿोल कई वज़ीर-ए-आज़म मियां नवाज शरीफ जे अमरीकी दौरे जे हवाले सां, ऐं उहा मुलाक़ात कुझु ई कलाकनि में थियण वारी आहे। उन मुलाक़ात जा नतीजा कहिड़ा था अचनि, उन ते वधीक ॻाल्हि ॿोल असां पंहिंजे सुभाणे जे प्रोग्राम में कंदासूं। तेसिताईं ॾींदव इजाज़त, अल्लाह वाही।